شروع اللہ تعالیٰ کے नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे यकीन है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे जहां भी होंगे। मैं हूं आपकी उर्दू की मौलमा हिना। मेरी जमात में आपको खुश आमदीद। और बच्चों, हम पढ़ रहे हैं जमात हफ्तम उर्दू की किताब में से हमने शुरू किया हुआ है बाब शिशम, जिसके दो उन्वानात हैं, इंसानियत का अदराक और माशरती शऊर। गुज़िश्ता 2-3 रोज से हमने शुरू किया हुआ है, यानी आप पढ़ रहे हैं बच्चों सबक 6.1 इतराम निस्फा। आज इस सबक का चौथा लेक्चर यानी आखिरी लेक्चर आप पढ़ेंगे और सीखेंगे क्या? लिखना की फहरिस्त से लिया हुआ हासिल ताल्लुक जो हमारे सबक में शामिल है। अखबारात, जरायद या कुतब से इमला को सेहत और रफ्तार के साथ लिखना आज के सबक में बच्चों आपको सिखाया जाएगा। लेकिन अपने सबक का बाकायदा आगाज करने से पहले एक छोटी सी सरगर्मी करवाएंगे मौलम, जो बहुत ही आसान है। मौलम कुछ अल्फाज बोलेंगे, आपने बच्चों ये अल्फाज दुरुस्त इमला के साथ लिखने हैं। रफ्तार भी आपकी मुनासिब होनी चाहिए, यानी जैसे मौलम बोले फिर आपने ये लिखना है। पहला लफ्ज है तरवीज, तज़हीक, सनफी, पैया, फोकियत, तर्ज खिताबत, नाला, जदीदियत और तहकीर। यहाँ पर वीडियो को रोके और इस सरगर्मी को सरअंजाम दे। लेकिन आपने इमला लिखते हुए एक तो खुशखती का बहुत ख्याल रखना है और लफ्जों की बनावट और उनकी साख्त को भी बिल्कुल दुरुस्त लिखना है। जी तो अच्छे बच्चों, हमारी सरगर्मी हुई खत्म, बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। आज आप क्या सीख रहे हैं बच्चों? उर्दू इमला। इमला लिखना कहाँ से सिखाई जाएगी? अखबारात, रसाइलवात, जरायद में से आज के सबक में इमला लिखना आपको सिखाया जाएगा। बच्चों इमला लिखना आप गुज़िश्ता कई जुमातों से सीख रहे हैं और इसमें इमला में भी मैंने आपको पहले बताया था क्या चीज़ ज़रूरी होती है। अल्फाज की बनावट, उसकी साख्त, खुशखती और उसके साथ साथ मुनासिब रफ्तार के साथ लिखना, यानी जैसे जैसे बोलते जाए अल्फाज वैसे वैसे आप लिखते जाए। ये नहीं कि बहुत आहिस्ता लिख रहे हैं, अगर बहुत तेज़ी में लिख रहे हैं तो गंदा लिख रहे हैं, जिससे लफ्ज़ ही समझ में ना आए, गुडमुट हो जाए और पढ़ने वाला समझ ही ना पाए कि आपने क्या लिखना है। ये है वो असूल जो उर्दू इमला करते हुए आपने अपने जहन में रखने हैं। यानी एक तो आपने रफ्तार आपकी बहुत मुनासिब होनी चाहिए, जैसे जैसे बोलता जाए जो आपके मौलम है, या अगर आपकी ही कोई हम जमात या वालदैन में से कोई आपको इमला लिखवा रहा है तो आपने क्या करना है कि उनके अल्फाज को एक तो पहले तवज्जो से सुनना है। आपके कान जो है उनकी आवाज़ की तरफ हो और आपके हाथ लिखने में मसरूफ़ हो, आंखें आपकी कॉपी पर हो कि आप साथ साथ लिख रहे हो। ये आपके जिस्म के सारे अज़्ज़ा जो है इसमें काम करेंगे। क्या काम करेंगे? आपकी आंखें कॉपी पर होंगी लेकिन आपके कान वो आवाज़ सुन रहे होंगे जो मौलम आपको बता रहे होंगे, या फिर आपके घर का कोई भी फ़र्द आपको इमला लिखवा रहा है या कोई हम जमात आपको लिखवा रहा है, और आपके हाथ क्या काम कर रहे होंगे? आप उस आवाज़ को सुनकर वो अल्फाज लिख रहे होंगे। लिहाजा रफ्तार आपकी ऐसी होनी चाहिए कि एक तो अल्फाज खुशखत लिखे जाए और बोलने वाले के साथ साथ आप लिखते जाइए। ये नहीं कि आप रुक जाए फिर उसको कहें कि मुझे अब दोबारा बताएं। लिहाजा आपने इमला लिखते हुए बहुत सारी बातों को अपने मद्देनज़र रखकर फिर इमला लिखनी है। इसके लिए हम सरगर्मियां करेंगे। पहली हमारी सरगर्मी है बच्चों QR कोड को स्कैन करना। आप बड़े अच्छे तौर पर सीख चुके हैं। इस QR कोड को आप स्कैन करेंगे, क्या होगा? अखबार का एक तराशा आपके सामने आएगा और ये ग्रो की सूरत में करेंगे, यानी 2 से 3 ग्रो बन जाए, 4 अफराद का ग्रो बन जाए। तो क्या करें? ग्रो का एक फर्द जो है इबारत के इस जो खत कशीद किया हुआ है इस हिस्से को मुनासिब रफ्तार से एक तो बोलेंगे और आपने लिखना है इमला, और जांच भी वही करेगा। सिर्फ इतना सा हिस्सा जो है अखबार के तराशे का वो ग्रो का एक रुकन बोलेगा और बाकी जो अरकान है वो इसको लिखेंगे। ठीक है, मुनासिब ग्रोह में तकसीम हो जाए, 4 का ग्रोह बन जाए, 5 का ग्रोह बन जाए, 6 का ग्रोह बन जाए। ग्रोह का एक फर्द बोलता जाएगा और बाकी लिखते जाएंगे, और जो बोलेगा वो जांच भी करेगा कि जो जो अल्फाज वो बोल रहा है आया सब रुकन वो लिख चुके हैं या नहीं। इस सरगर्मी के जरिए बच्चों क्या आप सीखेंगे? अल्फाज के साथ साथ लिखना। लिहाजा यहाँ पर वीडियो को रोकें और इस सरगर्मी को सरअंजाम दें। जी बच्चों, बढ़ते हैं अब अपनी दरसी किताब के सवालात की तरफ जो कि आप घर जाकर हल करेंगे। इसका इमला लिखेंगे आप, और ये इमला कैसे लिखेंगे? अपने घर के किसी फर्द की
مدد سے، والدین میں والد یا والدہ کی مدد لے سکتے ہیں، بہن بھائی کی مدد لے سکتے ہیں، وہ بولتے جائیں گے اور آپ لکھیں گے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ بچوں کسی اخبار یا کتاب سے حقوق نصفہ یا احترام نصفہ سے متعلق موضوع اقتباس کا املا والدین یا بہن بھائی کی مدد سے حل کریں گے۔ دونوں سوالات آپ گھر جا کر حل کریں گے، لیکن اس میں اپنے گھر کے کسی فرد کی مدد ضرور لیں گے تاکہ وہ بولے اور لکھے، اور ساتھ ساتھ وہ ضرور اس پر اس چیز کو شامل کرے کہ کیا آواز کی رفتار کے ساتھ ساتھ آپ نے املا لکھی اور املا آپ نے کتنے وقت میں مکمل کی ہے۔ بچوں یہ والا جو سوال ہے، یہ عبارت کی سلیس کرنا، اس میں آپ کی خوش خطی کی مشق ہوگی، یعنی آپ اس عبارت کو پڑھیں گے اور اس کو بہت آسان الفاظ میں لکھیں گے، آسان اردو میں لکھیں گے آپ کو، یعنی آپ خود سے لفظ بنائیں گے اس پورے عبارت کو پڑھنے کے بعد، بہت توجہ سے پڑھیں گے۔ یہ کام بھی بچوں اپنے گھر جا کر کرنا ہے۔ معلم سے رہنمائی آپ جماعت میں لے سکتے ہیں کہ آپ کس طریقے سے اس سوال کو حل کریں گے، کس طریقے سے حل کریں گے، یعنی سلیس ہوتی ہے کسی بھی عبارت کو آسان اردو میں بتانا، یعنی ایسی زبان میں تبدیل کرنا بہت جو عام فہم ہو، بہت آسان ہو، سننے والے کو آسانی سمجھ آ جائے۔ تو آپ نے گھر جا کر یہ کام کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک عملی منصوبہ ہے، کیونکہ ہم اب اس وقت سبق 6.1 مکمل طور پر ختم کر چکے ہیں، لہٰذا یہ عملی منصوبہ آپ 1 سے 2 روز میں مکمل کریں گے اور پھر اپنے معلم کو بتائیں گے، یعنی ان کو اس بات کی اطلاع دیں گے کہ آپ کو جو کام تفویض کیا گیا تھا عملی منصوبے کی صورت میں، وہ آپ مکمل کر چکے۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ اگلے روز ہی آپ مکمل کر لیں، 1 سے 2 دن کا وقت دیں معلم، تاکہ آپ اس کام کو مکمل کر کے انہیں بتائیں اور بڑے اچھے طریقے سے اس کام کو مکمل کریں۔ کرنا کیا ہے بچوں، آپ نے والد کے ہمراہ قرآن و سنت اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خواتین کے حقوق پر مشتمل احکام کا ایک خاکہ بنانا ہے۔ خاکہ آپ کسی چارٹ پر بھی بنا سکتے ہیں اور کمرہ جماعت میں پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کی صورت میں پیش کرنا ہے، یعنی آپ تو پہلے ایک خاکہ بنائیں گے، پھر کیا کریں گے، اس کی ایک پریزنٹیشن پاور پوائنٹ پہ بنائیں گے اور جماعت میں پیش کریں گے، اور کم از کم 5 اور 10 زیادہ سے زیادہ 10 احکام یا شامل ہوں۔ سلائیڈز آپ کی کتنی ہونی چاہیے، کم از کم 5 احکام سے متعلق ہو، اور اگر زیادہ سے زیادہ بھی شامل کرے تو 10 سے تجاوز نہ کرے۔ بہترین پریزنٹیشن کو انعام دیا جائے اور والدین کے اسکول آنے کے دن ان کے سامنے وہ طالب علم اپنی پریزنٹیشن پیش کرے۔ بہت ہی مزیدار کام ہے، نیو ٹیکنالوجی سے متعلق ہے، یعنی آپ اردو سیکھنے کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کا استعمال کرنا بھی اس کتاب میں سیکھ رہے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، نبی کریم کے ہی 10 احکامات سے متعلق آپ نے 5 سے 10 سلائیڈز بنانی ہے، پاور پوائنٹ پہ بنانی ہے۔ پہلے تو آپ نے خاکہ بنانا ہے، خاکہ آپ چارٹ پر بھی بنا سکتے ہیں، کسی کاپی پر بھی بنا سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد کیا کریں گے، آپ پاور پوائنٹ پہ وہ کام کریں گے، اپنی ہم جماعتوں کو بھی دکھائیں گے، اور جو بہترین پریزنٹیشن ہوگی معلم اس کا انتخاب کرے، اور جب والدین اسکول آئے تو اس بچے کی حوصلہ افزائی کے طور پر والدین کو بھی وہ دکھائی جائے۔ یہ بچوں کام آپ نے ایک ہی روز میں مکمل نہیں کرنا، 2 سے 3 جتنا وقت آپ لینا چاہیں آپ اپنے معلم یا معلمہ کو بتائیں، اور آپ بہت اچھے طریقے سے اس کام کو مکمل کریں۔ یہاں پر ہمارا لیکچر ختم ہوا اور ہمارا سبق 6.1 بھی ختم ہوا۔ کل شروع کریں گے سبق 6.2۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور جو املا اور سلیس کا کام آپ کو دیا گیا ہے وہ بہت اچھے طریقے سے مکمل کر کے اگلے روز اسکول آئیے گا۔ خدا حافظ۔